अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरह अंबिया जो है ये मक्की सूरत है और इसकी आयत जो हैं 112 हैं और रुकू इसके 7 हैं। बहुत अहम सूरत है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद फरमाते हैं कि सूरह बनी इसराइल, सूरह कहाफ, सूरह मरियम, सूरह त्वाहा और सूरह अंबिया ये कदीम सूरतों में से हैं, यानी इनको इब्तिदाए इस्लाम से ही हिफ्स किया जाता था। पहले नुज़ूल होने वाली सूरतों में से, कदीम सूरतों में से, तो इब्तिदाई इस्लाम में इन सूरा को हिफ्स किया जाता था। और हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद ये फरमाते हैं कि इसका नाम सूरह अंबिया ही है और इसका कोई दूसरा नाम मारूफ नहीं है सिवाय सूरह अंबिया के। इस सूरह में 18 अंबिया के नामों का जिक्र है। 18 यानी 18 अंबिया के नामों का जिक्र है और सूरह त्वाहा का आखिर और सूरह अंबिया का जो अव्वल है ये क़यामत के कुर्ब की खबर दे रहा है। सूरह त्वाहा जो हमने मुकम्मल करी थी कल परसों और आज ये सूरह अंबिया, तो उसका आखिर और इसका अव्वल ये क़यामत के कुर्ब की खबर दे रहा है। इस सूरह में अंबिया कराम के क़सस बयान किए गए हैं और इस सूरह की इब्तिदा ही क़यामत के जिक्र से की गई है। यानी आप देखें इब्तिदा इसकी क़यामत के जिक्र से की गई। आयत नंबर 1 को अगर हम देखते हैं तो इक़्तरब लिन्नासि हिसाबुहुम वहुम फी गफ़लतिम मुअरिदून, और लोगों का हिसाब नज़दीक आ गया और वो हैं कि गफलत में मुंह फेरे हुए हैं। यानी हिसाब करीब आ गया, क़यामत का दिन करीब आ गया और वो है कि गफलत में मुंह फेरे हुए हैं। यानी इसका इब्तिदा ही उससे शुरू हो रहा है। हदीस पाक में आता है कि जो मरता है उसके लिए क़यामत कायम हो जाती है, यानी जिसका इंतकाल हुआ उसके लिए क़यामत कायम हो जाती है और वो दारुल अमल से निकलकर दारुल हिसाब में पहुंच जाता है। अब अमल की दुनिया अमल का घर है, इस अमल के घर से निकलकर अब वो दारुल हिसाब में पहुंच गया, यानी आखिरत में पहुंच जाता है। कब्र में देखिए मरने वाला जो है वो जब उसको उस पर नज़ा की कैफियत तारी होती है, उसको वो एक सकर की कैफियत में चला जाता है, बेहोशी की कैफियत में। यानी उसकी वो बज़ाहिर हमें लग रहा होता है कि हमें देख रहा है, लेकिन वो अब हमें नहीं देख रहा होता। उसको फरिश्ते और मखलूक नजर आनी शुरू हो जाती है। तो अब उसको अपना अंजाम कार भी नजर आता है। अगर वो नेक है तो फरिश्ते अच्छे हुलियों के साथ और जन्नती कफन के साथ आए होते हैं। अगर वो गुनहगार है तो फरिश्ते खौफनाक हुलियों के साथ और जहन्नुमी कफन के साथ आए होते हैं। तो उसको तो यहीं से उसको अपना अंजाम कार का पता चलना शुरू हो जाता है। तो अब क्या है इसमें ये बयान किया गया है आयत नंबर, अच्छा बाकी मज़ामीन आयत नंबर 1 के बाद के बाकी तमाम मज़ामीन जो हैं वही हैं जो पीछे हम पढ़ कर आ रहे हैं कि ये लोग क्या है ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं शायर हैं, या ये जो वही आती है तो इनके माज़ल्ला परेशान ख्वाब हैं, और इस तरह का जिक्र किया जा रहा है। और फिर इस तरह की बातें कि हम में से ही क्यों एक शख्स को वही दी गई, और फिर ये कैसे नबी हैं जो कि जिनका जिस्म है, जो खाते पीते हैं, और इस तरह की बातें। यानी वो सारे मज़ामीन एक जैसे वो जो पीछे हम पढ़ कर आ रहे हैं, आपकी दावत देना, इनका इनकार करना, फिर अल्लाह की कुदरत की निशानियां, रात और दिन की निशानियां, उसका जिक्र किया जा रहा है। और ये पूरा एक जैसे मज़ामीन के बाद आयत नंबर 34 में अल्लाह फरमाता है, और नहीं किया हमने किसी बशर के लिए तुमसे पहले यहाँ हमेशा रहना, तो क्या अगर आप इंतकाल कर जाएंगे तो ये काफिर लोग हमेशा रहने वाले हैं। यानी ये क्यों आयत नाजिल हुई, ये इसलिए कि कुफार कहते थे कि ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हो जाएगा तो हमें निजात मिल जाएगी माज़अल्लाह।
یعنی پھر اسلام پھیلے گا نہیں، آپ ہی نہیں ہوں گے تو اسلام پھیلے گا ہی نہیں. تو اللہ فرما رہا ہے ہم نے آپ سے پہلے محبوب کسی بشر کو ہمیشہ دنیا میں رہنا نہیں لکھا. اور کیا اگر آپ کا انتقال ہو گیا تو یہ کافر لوگ زندہ رہ جائیں گے؟ انہیں بھی تو موت آنی ہے. تو یہ کہا جا رہا ہے. اور پھر اس سے آگے 34 آیت کے بعد اگلی آیت میں کیا کہا جا رہا ہے؟ کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے ہر نفس نے. یہ کہا جا رہا ہے اور ہم تمہیں آزماتے ہیں دکھ اور سکھ سے. کبھی دکھ آتے ہیں تم پر، کبھی سکھ آتے ہیں، یہ ہمارا آزمانا ہے. تمہیں ہم آزماتے ہیں اور تم ہماری ہی طرف لوٹ آئے جاؤ گے. بہت اہم فلسفہ، موت کا فلسفہ. موت کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ہر نفس نے، کافرو تم میرے نبی کے لیے کہتے ہو کہ ان کا انتقال ہو جائے، تو تم یہ جان رکھو تم نے بھی موت کا مزہ چکھنا ہے. کوئی جاندار موت کے مزے سے بری نہیں ہے، اس کو موت کا مزہ چکھنا ہی چکھنا ہے. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ہر جاندار نے موت کا مزہ چکھنا ہے اور پھر ہم تمہیں دکھ اور سکھ سے آزماتے ہیں. تمہارے پاس فراوانی ہے، تمہارے پاس مال و دولت ہے، اولاد کی کثرت ہے، یہ بھی ہماری آزمائش ہے. دیکھیں یہ کہا جاتا ہے تمہارا مال، تمہاری اولاد فتنہ ہے، آزمائش ہے تمہارے لیے. تو یہ کہا جا رہا ہے ہم تمہیں آزماتے ہیں اور تم ہماری ہی طرف لوٹائے جاؤ گے. پھر اگلی آیت میں آیت نمبر 36 کنٹینیو یہی آیتیں چل رہی، مضامین ایک جیسے پھر سے شروع ہو گئے. آیت نمبر 36 میں کیا کہا جا رہا ہے؟ اور جب دیکھا تم کو کافروں نے تو نہیں قرار دیتے تمہیں مگر مذاق، کہ کیا یہی کہا کرتے ہیں تمہارے بتوں کو، حالانکہ وہ خدائے مہربان کے ذکر سے منکر ہے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب دیکھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ان کو مزاح سوچتا ہے، ہزوا، ٹھٹھا، مزاح سوچتا ہے، انہیں مذاق اڑاتے ہیں. احاذ اللہ زی، کیا یہی ہیں وہ یذکرو جو کہتے ہیں تمہارے الہتکم، تمہارے خداؤں کو کہتے ہیں، ان کے متعلق بات کرتے ہیں، کیا یہی ہے تو بتوں کو، حالانکہ یہ خدائے مہربان کے ذکر سے غافل ہیں یا انکار کرتے ہیں. اگر یہ خدائے مہربان کا ذکر کرتے تو یہ اس طرح کی باتیں نہ کرتے. آیت نمبر 37 میں انسان کی فطرت بتائی جا رہی ہے. کیا کہا جا رہا ہے؟ خلق الانسان من اجل ساوریکم آیتی فلا تستعجلون، اور پیدا کیا گیا ہے انسان جلد باز، اور بہت جلد ہم دکھا دیں گے تمہیں اپنی نشانیاں، تو جلد بازی سے کام نہ لو. یعنی یہ کہا جا رہا ہے کافروں تم کہتے ہو قیامت آ جائے، تم کہتے ہو کوئی عذاب ہم پر آنا ہے تو ہم انکار کر رہے ہیں، آ جائے عذاب. تم کہتے ہو کہ فرشتے کیوں نہیں ہمیں آسمان سے اترتے نظر آتے. اللہ فرما رہا ہے اجلت سے کام نہیں لو. بے شک انسان اجلت پسند واقع ہوا ہے، لیکن کیا ہے؟ تم اجلت سے کام مت لو، جلد بازی سے کام مت لو، یہ جلد بازی تمہیں ہی نقصان پہنچائے گی. پھر اس کے بعد آیت نمبر آگے ہم بڑھتے ہیں، پھر ایک جیسے مضامین ہیں. اس کے بعد آیت نمبر 48 کی طرف حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کا ذکر آ رہا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ، اور موسیٰ اور ہارون کو ہم نے فرقان دیا. فرقان سے مراد تورات، جتنی بھی کتابیں آسمانی کتابیں جس میں احکام شریعت ہے ان کو فرقان یعنی حق اور باطل میں فرق کرنے والی. تو ہم نے موسیٰ اور ہارون کو اللہ فرما رہا ہے فرقان دیا، اور وَضِيَاءً اور روشنی اور ذکر متقین کے لیے، ڈرنے والوں کے لیے. دیکھیں جو ڈرتا ہے وہی ایمان لاتا ہے، جس کے اندر ڈر نہیں وہ ایمان نہیں لاتا، نہ وہ ہدایت قبول کرتا ہے. تو اللہ فرما رہا ہے اس میں روشنی ہے، اس میں نصیحت ہے، لیکن للمتقین، ڈرنے والوں کے لیے. جو نہیں ڈرتے، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ، اس جیسے لوگ نہیں ڈرتے تو ان کے لیے نہیں ہے. پھر کہا جا رہا ہے متقین ہیں کون، ان کی صفات کیا ہے؟ تو اگلی آیت میں آیت نمبر 49 میں کہا جا رہا ہے متقین وہ ہیں الذین یخشون
रब्बहुम बिलगैब, वो हैं जो बे देखे अपने रब से डरते हैं और उन्हें क़यामत का डर लगा रहता है, या क़यामत का जो है जिक्र, वो क़यामत के जिक्र से थरथराते हैं, डरते हैं, कांपते हैं। ये है मुत्तकीन। आज हम देखते हैं, देखें, अगर हम इस बात पे अमल कर लें, ये बात को अपना कामिल अकीदा बना लें, अल्लाह देख रहा है, तो हम हर गुनाह का काम करने से रुक जाएंगे कि नहीं, हमारा रब देख रहा है, उसके सामने हाजिर होना है। और क़यामत के जिक्र का जब याद करें, हमारे जिस्म पे कपकपी तारी हो जाए कि वो वक्त कैसा वक्त होगा। तो यही कहा जा रहा है। आयत नंबर 51, अल्लाह क्या फरमाता है, और बेशक दिया था हमने इब्राहिम को उनकी नेक राह पहले ही से, और हम उन्हें जानते थे। यहाँ क्या कहा जा रहा है, बड़ी अहम बात है कि इब्राहिम को हमने उनकी नेक राह पहले से दी थी और वो इससे खबरदार थे। जिस तरह कुछ लोग कह देते हैं कि हजरत इब्राहिम कह रहे थे, फरमाते हैं, जैसे सूरह नाम में आया कि ये मेरा रब है, ये सूरज मेरा रब है, ये चांद मेरा रब है, ये तारे नहीं, ये नहीं। तो कहा उनको इल्म नहीं था। अल्लाह क्या फरमा रहा है, यहाँ जवाब दे रहा है, हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनकी नेक राह पहले से ही दे दी थी। ये अल्लाह के चुने हुए बंदे, नफूस कुदसिया, पाक रूहें। तो ये क्या अल्लाह फरमा रहे हैं, हमने उनको उनकी नेक राह पहले से ही दी थी और हम उन्हें जानते थे, यानी उनका रुश्द जो था उससे हमें इल्म था, हमें उसका इल्म था। तो ये कहा जा रहा है, यानी इससे वो चीजें जो लोग इस तरह उल्टी सीधी बातें करते, तर्जुमा करते वक्त, वो चीजें क्लियर हो गई, वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। फिर आगे जो जिक्र आ रहा है, आयत नंबर 54, अब उनका अपनी कौम से और अपने चचा आजर से, इनका जिक्र हम पहले भी तफसीली कर चुके हैं सूरह नाम में। आजर से जो जिक्र आ रहा है कि क्या कहा उन्होंने अपनी कौम और अपने चचा से, कि जब कहा अपने चचा से कि ये कैसी मूर्तियां हैं, ये, और अपने चचा से और अपनी कौम से कि मूर्तियां कैसी हैं, क्या हैं कि तुम उनके आगे आकिफून, आलती पालती मार कर बैठे रहते हो, हर वक्त उनके सामने इस तरह बैठे रहते हो तुम, ये क्या मूर्तियां हैं। तो उनका जवाब क्या दिया जा रहा है 53 में, आयत नंबर 53 में उसका जवाब वो दे रही उनकी कौम। और सब ने जवाब दिया कि हमने अपने बाप दादाओं को पाया वो इनके पुजारी थे, यानी हमने अपने बाप दादाओं को ऐसा करता हुआ पाया और वो इसके पूजा करने वाले थे, तो हम भी ये करते हैं। तो ये इन्होंने जवाब दिया, कहते हैं कि वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम जिन मूर्तियों की पूजा करती थी 72 मूर्तियां थी, 72, और एक कॉल मिलता है 90 यानी 90 मूर्तियां थी जिनकी वो पूजा करती थी। अच्छा, उनकी शक्लें कैसी बनाई थी इन्होंने, दरिंदे, परिंदे, और उसके बाद चौपाए और इंसानों की शक्ल, और एक जगह ये भी आता है सितारों की शक्ल के बुत बनाए हुए थे इन्होंने। तो वो इनकी, और जो सबसे बड़ा बुत इनका था वो आजर ने, यानी आपके चचा ने बनाया था हजरत इब्राहिम के, और वो बहुत उम्दा 2 मोती उसकी आंखों में की जगह गड़े हुए थे, और वो इस तरह सबसे बड़ा बुत वो था। और बाकी की सूरतें जो बनाई थी, दरिंदे, परिंदे, चौपाए, आदमियों की और तारों की शक्लें बनाई थी, बाकी मूर्तियां ये थी। अब उस वाक़े का की तरफ इशारा हो रहा है, आयत नंबर 68 की तरफ देखें, सारा जिक्र आके, यानी इसमें जब इनकी कौम, हजरत इब्राहिम की कौम किसी मेले में जाती है और हजरत इब्राहिम को कहते हैं आप भी चलें, तो आप फरमाते हैं कि मेरी तबीयत सही नहीं है तो आप नहीं जाते। और ये आपने इसलिए कहा कि मतलब तुम्हारा कुफर देख के, हम देखते हैं ना कोई गुनाह करता है, हम कहते हैं हम बेजार हो गए, बीमार हो गए ये देख देख के ऐसा। तो हजरत इब्राहिम ने भी कहा कि मैं बीमार हूं, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता, तुम अपने मेलों में भी यही पूजा पाठ करोगे, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता। आपने मना कर दिया। और जब ये सारे गए, यही हुआ कि जब ये लोग मेले से वापिस आए तो इन्होंने कहा कि उस नौजवान जो इब्राहिम है, जो हमारे बुतों को बुरा कहता है, उसने ही ये किया होगा। तो ये जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए कि आपने किया है, तो आपने बड़ा एक तबलीगी नुक्ता एक बयान करा, एक हिकमत भरा नुक्ता। वो क्या था, ये अपने बड़े से पूछो, जब तुम इनको खुदा मानते हो
اور ان میں اتنی طاقتور، انہیں سمجھتے ہو تو اس سے پوچھو بڑے سے، یہ تمہیں سب بتا دے گا کہ کون یہ حرکت کر کے گیا. بڑا زبردست جواب تھا. اور آپ نے جب یہ کہا تو یہ اب آئیں بائیں شائیں کرنے لگے، کیونکہ اب ان کے پاس کوئی شرمندگی کے علاوہ کچھ اور تھا ہی نہیں. لیکن اب وہی جو بات ہو جاتی ان لوگوں کی کہ وہ اب کسی آنے سے ہو گئے، اور اب کہنے لگے نہیں ان کو سزا دیں. اور آیت نمبر 68 میں کیا آیا؟ سب نے کہا جلا دو اور مدد کرو اپنے معبودوں کی اگر کرنا ہے. آیت نمبر 68 میں ان کی قوم نے یہ کہا. اب کچھ جواب تو آ نہیں رہا تھا، کوئی دلیل تو آ نہیں رہی تھی، تو اب انہوں نے کہا جلا دو اگر اپنے ان کو، اور مدد کرو اپنے معبودوں کو تو کرنا ہی ہے. اب جب یہ معاملہ ہو گیا، یہ چیز ہو گئی، تو کہتے ہیں کہ نمرود نے حکم دیا ایک پہاڑ کے سامنے گڑھا بنایا جائے اور اس گڑھے کی دیوار 60 گز بلند کی جائے، 60 گز بلند. اور مہینہ بھر تک لکڑیاں جمع کرتے کرتے اس گڑھے کو لکڑیوں سے بھر دیا، اور بہت سا تیل تمام ایندھن پر چھڑک کر اس میں آگ لگا دی. حضرت خلیل اللہ کی گردن مبارک میں توق، ہاتھ میں ہتھکڑیاں اور پاؤں میں بیڑیاں ڈال کر منجنیق نامی ایک مشین، کیونکہ کوئی آگ کے قریب ہوتا تھا وہ آگ اتنی بلند تھی کہ وہ خود جھلس جاتا، تو لہٰذا کہا کہ ہم قریب نہیں ہوں گے، ہم کیا کریں گے، ہم اس منجنیق نامی ایک مشین سے ان کو آگ کی طرف بھیجیں گے. تو جب یہ کر دیا انہوں نے تو اللہ تعالیٰ، اچھا اب یہ معاملہ آپ آگ کی طرف منجنیق نامی مشین پر آپ کو ڈالا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، پوچھنے لگے ابراہیم کو یہ حاجت ہو تو بتائیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہایت اطمینان سے جواب دیا تجھ سے کچھ نہیں حاجت، وہ جو میرا جلیل ہے، میرا رب ہے، وہ جانتا ہے، تجھ سے حاجت نہیں. اللہ کو اپنے خلیل کی یہ بات، یہ جذبہ، یہ اپنے رب سے محبت اس قدر پسند آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دے دیا، خود فرمایا. آیت نمبر 69 میں کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا سَلَامًا عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ. کیا کہا؟ اے آگ ٹھنڈی ہو جا سلامتی والی علی ابراہیم، میرے ابراہیم پر. یعنی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو آگ کو کہا، تو کہتے ہیں روئے زمین پر تمام آگ جو تھی وہ 3 دن تک اس میں تپش نہیں رہی، گرمی نہیں رہی ہے، جلی نہیں، آگ جلائی نہیں جا سکی، یا پھر جلائی گئی تو اس میں گرمی تھی ہی نہیں، کیونکہ حکم ربی تھا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا سلامتی کے ساتھ علی ابراہیم، میرے ابراہیم پر. یہ آگ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا، تو اس طرح معاملہ ہوا کہ آگ جو تھی وہ ٹھنڈی ہوگی. یہ جو آیت مبارکہ ہے قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا سَلَامًا عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ 69، کہتے ہیں یہ ہائی بلڈ پریشر کے لیے، تیز بخار کے لیے اور فالج کے لیے. ہمارے اساتذہ کرام فرماتے تھے فالج کے لیے. اور آپ یقین کریں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے یہ مشاہدے کریں کہ فالج، جس مریض کو فالج کا اٹیک ہوا، بالکل ٹھیک ٹھاک، اور ہاتھ پیر میں کہیں بھی کوئی وہ جس طرح ہاتھ پیر رک جاتے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اس آیت کی برکت سے. تو ہائی بلڈ پریشر، تیز بخار اور فالج، اس کے لیے بہت مجرب ہے یہ آیت. پھر آگے چلتے ہیں. اب آیت نمبر 71 میں کیا کہا جا رہا ہے؟ اور بچا لے گئے. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ یہاں مکمل ہو گیا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ اور نجات دی ہم نے لوط کو اور انہیں، ابراہیم اور لوط کو، اس زمین کی طرف جس میں ہم نے برکت دے رکھی تھی جہان والوں کے لیے. یعنی وہاں سے اب ہجرت کر کے کس جگہ جا رہے ہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام بھی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی کس جگہ جا رہے ہیں؟ کہا یہ کون سی زمین؟ یہ عراق سے نکلے ہیں اور شام کی طرف جا رہے ہیں. عراق سے نکلے ہیں اور اب شام کی طرف جا رہے ہیں. تو حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت ابراہیم یہاں سے نکل کر فلسطین، اور حضرت لوط متفقات یہاں پہنچے. اور ان دونوں کے مقاموں کے درمیان
एक दिन रात की राह यानी 24 घंटों का फासला था दोनों मकाम के दरमियान। जहां हजरत इब्राहिम ठहरे और जहां हजरत लूत ठहरे, दोनों के इलाकों में एक दिन एक रात यानी 24 घंटों का फासला था। आयत नंबर 72, अब अल्लाह फरमा रहा है और अता फरमाया हमने उन्हें इसहाक। अब अल्लाह ताला ने अपने खलील को इसके बाद क्या हजरत इसहाक अता फरमाए और याकूब पोता यानी नाफिला। पोते को क्या कहा गया? नाफिला। देखिए बेटा औलाद एक नेमत होती है, लेकिन औलाद की औलाद वो जायद नेमत होती है। तो यहाँ का हमने उन्हें इसहाक दिए और याकूब जायद यानी पोता अता फरमाया और सबको बना दिया स्वालिहीन। यानी ये बहुत एक बड़ा मकाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, नबूवत आपके पास, आप नबी, आपके बेटे इसहाक नबी, हजरत इस्माइल नबी, हजरत याकूब आपके पोते नबी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आपके पड़ पोते नबी, और फिर आगे भी नस्लों में नबी नबी। तो यही कहा जा रहा है और सबको बना दिया स्वालिहीन। हजरत सारा जो थी हजरत इब्राहिम, जो हजरत इसहाक की वालदा थी, हजरत सारा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की चचाजाद बहन थी। आयत नंबर 74, और लूत को दिया हमने नबूवत और इल्म और निजात दी हमने उन्हें उस आबादी से जो बदकारी करती थी, बिला शुबा वो थे बदकिरदार लोग, नाफरमान। यानी क्या कहा कि हमने लूत अलैहिस्सलाम को नबूवत, इल्म और निजात दी उस कौम से जो बदकारी करती थी, बिला शुबा वो लोग बदकार और नाफरमान लोग थे। आयत नंबर 78, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र आ रहा है कि जब पहले तर्जुमा पढ़ते हैं आज 78 का। और दाऊद और सुलेमान जब फैसला कर रहे थे खेती के बारे में, और पड़ गई थी इसमें लोगों की बकरियां, और हम तो उस फैसले के वक्त हाजिर ही थे। यानी एक फैसला आया, एक मुकदमा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की बारगाह में आया। हजरत सुलेमान की उम्र गालिबन इस वक्त 11 साल थी या 7 साल थी, तो उम्रों का जिक्र आया। तो क्या हजरत दाऊद ने फैसला करा शरीयत के मुताबिक, जो उस वक्त उनकी शरीयत थी उसके मुताबिक, कि अच्छा हुआ क्या था। एक किसान, पहले उस मुकदमे के पीछे पसे मंजर को देखते, एक किसान जिसका नाम एलिया था और एक बकरियों वाला जिसका नाम यूहन्ना था। अब हुआ ये कि यूहन्ना की बकरियां खुली हुई थी और वो जाके एलिया का तैयार खेत सारे चर गई। अब फसल, आपको पता है 6 माह बाद फसल किसान के घर जाती है, वो 6 माह के खर्चे और आइंदा बीज बोना और सारी चीजों के खराजात उसी से निकालने होते हैं। तो सारी फसल को चर गई बकरियां, काफी तादाद में थी। तो ये मुकदमा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की बारगाह में आया। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने शरीयत के मुताबिक फैसला कर दिया कि बकरियां जो है ये एलिया नामी किसान को दे दी जाए, और क्या है, और जो यूहन्ना की बकरियां उसको दे दी जाए और यूहन्ना को खेत दे दिया जाए। ये उस वक्त की शरीयत के मुताबिक फैसला था। लेकिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब ये फैसला सुन के बाहर आए तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि नहीं, ऐसा करें कि जो बकरियों वाला है वो एलिया की जमीन पर काश्त करे, खुद अपने अखराजात से काश्त करे, और एलिया जो है उस वक्त तक यूहन्ना की बकरियों को रखे और उनसे नफा उठाए, दूध इस्तेमाल करे, नफा उठाए, जब तक कि उसका खेत तैयार नहीं हो जाता। ये फैसला यानी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने शरीयत के हिसाब से फैसला किया और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वही के मुताबिक फैसला करा। अल्लाह आगे अगली आयत में 79 में ये फरमा रहा है, तो हमने समझा दिया मामला सुलेमान को और सबको दे रखा था हमने हुकूमत, इल्म और काबू में कर दिया था हमने दाऊद के साथ पहाड़ों को के तस्बीह करे और परिंदों को और करने वाले हम थे। क्या कहा कि हमने इन सबको इल्म दे रखा था, बादशाहत दे रखी थी, और क्या हमने दाऊद के लिए मुसख्खर कर दिया था पहाड़ों को। कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जब ज़बूर की किरत करते थे तो पहाड़ वज्द में आ जाते थे, उड़ते परिंदे वज्द में आके अपने आप को जमीन पे गिरा देते थे। तो अल्लाह पाक फरमा रहा है कि ऐसे हमने कर दिया था और करने वाले हम थे। आयत नंबर 80 में हज़रत दाऊद का एक और मौजज़े का जिक्र हो रहा है आयत नंबर 80 में, और सिखा दिया था हमने उन्हें एक तुम्हारे काम के पहनावे की कारीगरी कि तुम्हारी हिफाजत करे तुम लोगों की जंग से, तो क्या तुम शुक्रगुजार हो। यानी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की आदत मुबारका थी
کہ رات کو حلیہ بدل کر شہر میں گشت کرتے تھے اور لوگوں سے پوچھتے تھے کہ داؤد کیسا حکمران یا خلیفہ ہے، تو لوگ بتاتے تھے، اس سے آپ کا پتہ چلتا تھا، تسلی ہوتی تھی۔ تو اب کیا ہوا کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام، اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور میرے بندے داؤد کے پاس جاؤ، اس کو یوں کہنا۔ اب جب یہ آپ پوچھ رہے، رات کو حسب معمول گشت کر رہے کہ وہ فرشتہ آیا اور اس نے حضرت داؤد نے اس سے پوچھا، مرد کے بھیس میں تھا، کہ داؤد کیسا حکمران ہے؟ تو فرشتے نے جواب دیا، داؤد اچھا حکمران تو ہے، اگر ایک بات اس میں نہ ہو۔ کہا وہ ایک بات کیا ہے؟ داؤد بیت المال سے اپنی تنخواہ نہ لیا کرے۔ اگرچہ ہم دیکھتے کہ یہ بیت المال سے تنخواہ وزراء کی اور بادشاہوں کی اس وقت یہ ایک جائز کام تھا، ناجائز نہیں تھا، لیکن متقیوں کے لیے، اللہ کے نفوس قدسیہ خاص بندوں کے لیے، مقربین کے لیے نیکی کے درجات اور بڑھ جاتے ہیں اور مشقت اور بڑھ جاتی ہے ان کے عملوں میں۔ تو یہی کہا کہ نہیں، وہ بیت المال سے تنخواہ نہ لے۔ حضرت داؤد اس کے بعد گھر آئے اور رو رو کے اپنے پروردگار سے دعا مانگی، یا اللہ میرے پاس کوئی ہاتھ کا ہنر نہیں، مجھے ہاتھ کا ہنر عطا فرما۔ رب جلیل نے حضرت داؤد علیہ السلام کو زرہ بنانے کا ہنر عطا فرمایا۔ اب زرہ لوہے سے، فولاد سے بناتے تھے اور اس کو تانبے سے ٹانکا لگا کے جوڑا کرتے تھے، بہترین زرہ بناتے تھے، کڑیاں بناتے تھے اس کی، اور بہترین زرہ بناتے تھے۔ اللہ نے ان کو یہ ہنر عطا فرمایا۔ یہ جنگی لباس ہوتا ہے، جو کہ جس سے یہ کہ آپ پہن لیتے ہیں تو آپ کو تلوار یا نیزے یا تیر کا وہ جو ہے زخم نہیں ہوتا، کہ وہ وہیں آ کے تلوار، تیر اور نیزہ وہیں آ کے رک جاتا ہے، کیونکہ وہ فولادی ایک آپ کے لیے وہ ہوتی ہے جگہ کہ وہ لباس کے آپ کو وہ جسم تک پہنچنے نہیں دیتا اس کو۔ تو کہا تم شکر گزار نہیں ہوتے۔ پھر آیت نمبر 81 میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے کہ سلیمان کے لیے تیز ہوا کہ چلا کرے ان کے حکم سے اس زمین کی طرف جس میں ہم نے برکت دے رکھی ہے اور ہم ہر چیز کا علم رکھتے ہیں۔ حضرت سلیمان کے لیے تیز ہواؤں کو مسخر کر دیا۔ یہ بھی مختصراً واقعہ آپ کو بتا دوں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس 1000 کی تعداد میں تقریباً جہادی گھوڑے تھے، اور وہ ان گھوڑوں سے محبت اس لیے نہیں کرتے تھے۔ دیکھیں جہاد کے گھوڑوں کی قسم اللہ نے قرآن میں کھائی ہے، والعادیات ضبحا۔ جہاد کے گھوڑوں کا ذکر آیا اس میں سورہ میں، ان کا ذکر کہ اپنے سموں کو پتھروں پہ مار کے چنگاریاں نکالتے ہیں، ہانپتے ہیں، مٹی اڑاتے ہیں۔ تو اللہ نے ان گھوڑوں کا ذکر کرا، تو حضرت سلیمان کی محبت بھی اس لیے تھی کہ یہ گھوڑے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں۔ تو آپ نے، اور آپ کو اللہ نے یہ بھی ایک علم عطا فرمایا تھا کہ آپ گھوڑوں کی گردنوں پہ اور ان کی پنڈلیوں پہ ہاتھ پھیر کے آپ کو گھوڑوں کے اندر کے عیب اور بیماری کا پتہ چل جاتا ہے۔ تو آپ نے حسب معمول گھوڑے منگوائے اور ان کی گردنوں پہ اور ان کی پنڈلیوں پہ آپ ہاتھ پھیرتے جا رہے تھے۔ اس اسنا میں آپ کی نماز کا وقت جو ہے وہ تنگ ہو گیا یا نکل گیا، یا مطلب تھوڑا وقت آگے ہو گیا۔ تو اب آپ نے سوچا کہ میں ان گھوڑوں کی محبت میں، حالانکہ پھر وہی بات، گھوڑوں کی محبت اللہ کی محبت کی وجہ سے تھی۔ تو آپ نے کہا کہ میں ان گھوڑوں کو ذبح کروا دیتا ہوں۔ آپ نے ذبح کروایا۔ اللہ کو اپنے نبی کی یہ ادا اس قدر پسند آئی کہ اللہ نے ہواؤں کو یہ حکم دے دیا کہ ہواؤں میرے سلیمان علیہ السلام کے لیے مسخر ہو جاؤ، جہاں یہ جانا چاہیں ان کو وہاں اڑا کے لے جاؤ۔ تو ہوائیں مسخر کر دی، اور یہ ہوا ایک دن میں 1 مہینے کی راستے میں پہنچا دے، یعنی جو راستہ آپ نے 1 مہینے میں طے کرنا ہوتا تھا وہ 1 دن میں طے کر لیتے تھے۔ اور پھر ملک شام میں جنہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے واسطے ایک شہر بنا رکھا تھا، صبح حضرت سلیمان وہاں سے نکلتے اور تمام عالم کے گرد پھرتے، پھر مغرب کی نماز کے وقت ہوا انہیں وہیں لے آتی۔ اور ایک اور روایت کے مطابق یہ بھی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام صبح کو تدمر سے، یعنی وہ شہر جو جنہوں نے آپ کے لیے بنایا تھا، نکلتے اور فارس کے شہر استخر میں استراحت کرتے، یعنی آرام فرماتے، اور رات کو بائبل میں جاتے، اور دوسرے دن بائبل سے نکل کر چاش کے وقت استخر میں ہوتے اور شام کے وقت تدمر میں واپس آ جاتے۔ ہوائیں آپ کو ایسے اڑا کر لے کر جاتی تھی۔ یہاں ان کا ذکر ہو گیا حضرت داؤد کا، حضرت سلیمان کا۔ اب اگلی آیت جو 83 ہم نے لی ہے، اس میں حضرت ایوب کی
अलैहिस्सलाम की दुआ है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जो दुआ मांगी थी आयत नंबर 83 में, व अय्यूबा इज़ नादा रब्बहु अन्नी मस्सनियद्दुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन। और याद करो अय्यूब को जब उसने अपने रब को पुकारा कि मुझे तकलीफ पहुंची, तो तू सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला है। ये दुआ आपने मांगी, बहुत खूबसूरत दुआ है। बीमारी में, तकलीफ में ये दुआ मांगनी चाहिए हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की। तो आपने जब ये दुआ मांगी तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी इस दुआ को कबूल फरमा लिया और आपको शिफा याबी अता फरमाई। थोड़ा सा हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का नस्बनामा जान लें कि आपका सिलसिला नस्ब किन से मिलता है। हज़रत अय्यूब का सिलसिला नस्ब जो है, अय्यूब बिन मौस, मीम वाव स्वाद, अय्यूब बिन मौस बिन ज़राह बिन ईस बिन इसहाक इब्ने इब्राहिम खलीलुल्लाह, यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से आपका सिलसिला। बल्कि यूं देखे, मौस बिन ज़रा बिन ईस, 3 के बाद सिलसिला जाके हजरत इसहाक से मिलता है और हजरत इसहाक के बाद जाके सिलसिला इब्राहिम खलीलुल्लाह से मिलता है। ये हजरत अय्यूब का नस्बनामा है। और इसी तरह हम देखते हैं कि हजरत अय्यूब की जो बीवी रहमत थी, ये भी पैगंबर ज़ादी थी और ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पोती थी। तो हम देखते हैं कि आपको अल्लाह ताला ने हजरत अय्यूब को कसरत औलाद से नवाजा था। आपको बस्ती हरन की तरफ मबऊस फरमाया था और ये बस्ती दमिश्क के नशीबे इलाकों में वाक़ है। आपके 7 साहबजादे और 7 साहबजादियां थी और जानवरों का तो शुमार ही नहीं था, इतने जानवर थे। इबलीस लईन का हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से हसद करना और फिर अल्लाह से कहना कि अय्यूब अलैहिस्सलाम तो तेरा इसलिए शुक्रगुजार बंदा है कि तूने से नेमतें ही बहुत अता फरमाई। तो अल्लाह ने फरमाया, लईन ऐसा नहीं है, नेमतें हो या ना हो, अय्यूब शुक्रगुजार बंदा है। तो फिर आप पर आजमाइश आई और ये इसमें हमें रिवायात में आता है, एक रिवायत में आता है 18 साल ये आजमाइश के रहे, एक रिवायत में आता है 7 माह 7 दिन 7 घड़ियां आजमाइश की रही, इसमें मुब्तला रहे। एक बार आपकी ज़ौजा रहमत बिन, अब ये इनका सिलसिला देखिए, आपकी ज़ौजा रहमत बिन इफ्राहिम, हजरत इफ्राहिम जो है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वो बेटे जो हजरत जुलेखा से हुए थे। तो इफ्राहिम बिन यूसुफ, यानी ये क्या थी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पोती और आपके बेटे इफ्राहिम जो कि जुलेखा के भी, हजरत जुलेखा के भी बेटे थे, उनकी बेटी थी। तो अर्ज की कि अपने लिए दुआ मांगे, अल्लाह से सेहत और आफियत की। आपने फरमाया ऐशो इशरत और आराम में कितनी जिंदगी गुजारी, यानी अभी तकलीफ को आए तो चंद दिन हुए, ये बताओ ऐशो इशरत और आराम में हमने कितने साल गुजारे। फरमाया 80 साल। तो कहा मुझे, हजरत अय्यूब ने कहा मुझे अब हया आती है कि मैं अपने रब से शिफा मांगू, मेरा रब क्या कहेगा कि अय्यूब मैंने 80 साल सेहत तंदुरुस्ती और ऐशो आराम के दिए और आज थोड़ी सी तकलीफ में तू तंग आ गया है, तो मुझे हया आती कि मैं अपने रब से मांगू। कहते हैं हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से किसी ने सवाल करा कि आप पर जिंदगी के मुख्तलिफ अदवार गुजरे, एक वक्त फरावानी का, औलाद की कसरत का, नेमतों की कसरत का, फिर उसके बाद एक वक्त बीमारी का आया, आजमाइश का आया, जब औलाद ना रही, जब गुलाम ना रहे, जब कोई नेमत ना रही, आप बीमार हो गए, एक वक्त वो आया, फिर उसके बाद जब अगला वक्त बीमारी खत्म हुई, फिर अल्लाह ने नेमतों को दुगना कर दिया आप पर। तो कौन सा जिंदगी का दौर आपको बहुत ज्यादा पसंद है? तो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि मुझे अपना जो आजमाइश वाला, बीमारी वाला दौर है वो सबसे ज्यादा पसंद है। क्यों? देखिए, एक बात याद रखिएगा, कहते मरीज जो होता है वो अल्लाह का मेहमान होता है, जो बीमार है, इसीलिए तो अल्लाह फरमा रहा है इयादत को आओ। या अल्लाह किसकी इयादत? मेरे मेहमान की इयादत को आओ, ताकि तुम्हारे गुनाहों की भी मग़फ़िरत कर सकूं। हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत करो, मेरे मेहमान की इयादत को। तो हजरत अय्यूब ने क्या फरमाया कि जब बीमार था और आजमाइश का वक्त था, तो कहा कि अल्लाह ताला, हर सहर के वक्त अल्लाह ताला की जानिब से आवाज आती, ए अय्यूब क्या हाल है। रोजाना सहर के वक्त अल्लाह खुद पूछता था, ए अय्यूब क्या हाल है, और फरमाते ज़ौक़ शौक से ठंडी सांस खींचकर, ए मौला करीम आपके दिए हुए तोहफे से खुश हूं। जवाब पैगंबराना,
کہ خوش ہوں، یہ نہیں ہماری طرح وابیلا کہ اللہ اتنے دن ہو گئے بیماری میں، اتنے دن ہو گئے تکلیفوں میں، اتنے دن ہو گئے مشکلات میں، نہیں یا اللہ اے رب کریم آپ کے دیے ہوئے تحفے سے خوش ہوں۔ آگے آیت نمبر، یہاں حضرت ایوب کا واقعہ مکمل ہوا جتنا کہ یہاں بیان کیا گیا تھا۔ اب آگے چلتے ہیں آیت نمبر 85 میں، اور اسماعیل اور ادریس اور ذل کفل یہ سب صبر والے تھے۔ حضرت اسماعیل کا ذکر بھی آ گیا، حضرت ادریس کا ذکر بھی ہم نے مختصراً آپ سے بیان کرا، ان کا نسب بھی بیان کرا، لیکن اب حضرت ذوالکفل یا ذل کفل دونوں ہی صحیح ہے، ذوالکفل کہیں تو بھی صحیح ہے، ذل کفل کہیں تو بھی صحیح ہے، تو ان کا ذکر آیا ہے۔ حضرت ذوالکفل جو تھے انہوں نے ان کے لیے کہا جاتا ہے، بلکہ یوں دیکھیں حضرت الیاس علیہ السلام جب جانے لگے تو آپ نے اپنا قائم مقام حضرت یسع کو بنایا، حضرت یسع کا نام بھی قرآن کریم میں آیا ہے، ان کو بنایا، اور جب حضرت یسع کا وقت آیا جانے کا تو آپ نے کیا کرا، آپ بنی اسرائیل، یہ یاد رکھیں یہ سب بنی اسرائیل کے پیغمبر تھے، حضرت الیاس، حضرت یسع اور حضرت ذوالکفل بنی اسرائیل پر۔ تو بنی اسرائیل کے اس پیغمبر یسع پر وحی آئی کہ اپنے ملک ایسے کے سپرد کر دو، اپنا ملک ایسے کے سپرد کر دو، یعنی جو جس میں یہ تین چیزیں ہوں۔ کیا تین چیزیں؟ سیام النہار، دن کے روزے، ہر دن روزے سے ہو، قیام اللیل، ہر رات قیام کرے، اور لوگوں کی اذیتوں پر بھی صبر کرے۔ آپ یقین کریں کہ کہا جاتا ہے، روایت میں آتا ہے کہ حضرت ذوالکفل اور حضرت یسع ان کی قوم جو تھی، حضرت الیاس بھی ان کی قوم ایسی تھی، اتنا ستانے والی، اتنا تنگ کرنے والی، بے حد ستانے والی قوم تھی۔ بنی اسرائیل کے ہم نے حالات و واقعات تو بارہا پڑھے ہیں، تو کہا جا رہا ہے اتنا ستانے والی یہ قوم تھی، لیکن کیا کہا جا رہا ہے، دن کا روزہ، رات کا قیام، اور غصہ دلانے والی باتوں پر بھی غصہ نہ کرنا۔ حضرت یسع نے اپنے دربار میں یہ اعلان کرا کہ آج میں اپنا جانشین اسے بناؤں گا جو یہ تین صفات جس میں ہوگی، کوئی آگے نہیں بڑھا، کسی میں نہیں اتنی ہمت تھی آگے بڑھنے کی۔ حضرت ذوالکفل جو ہے وہ آگے بڑھے کہ حضرت میں ان باتوں پہ عمل کروں گا، اور واقعی آپ کی قوم نے آپ کو اتنا ستایا لیکن آپ نے کبھی غصہ نہیں کرا۔ یہ ایک بات بہت قابل توجہ، ہم روزہ رکھتے ہیں، چاہے ہمارا روزہ نفلی ہو یا فرضی ہو، فرض کا ہو، ہم روزے رکھتے ہیں لیکن ہم کہتے ہیں ہم سے کوئی بات نہ کرے، ہمیں تنگ نہ کرے، ہمیں ستائے نہ، ہم فون پر زیادہ بات نہیں کر سکتے، چلے یہ تو ایک اچھی بات ہے، ہم کسی سے مل نہیں سکتے، نفلی روزے میں بھی ایسے آرام کر رہے ہیں، ہمیں تنگ نہ کرو، ہم روزے سے ہیں، روزے سے۔ ارے روزہ تو اللہ کے لیے ہے، ہم دنیا کو کیوں بتا رہے ہیں؟ اور پھر چڑچڑے اس لیے ہو گیا، غصہ، دلیل کیا؟ غصہ اس لیے روزے سے تھے۔ ارے روزے سے تھے تو روزہ تو اللہ کے لیے، تو پھر چڑچڑے اور غصہ اور کسی کی دل آزاری کرنا، یہ کیا عمل ہو رہے روزے میں؟ تو یہ دیکھیے کہ حضرت ذوالکفل کی شان دیکھیے، ان کا مقام دیکھیے کہ قوم اتنا ستانے والی، ہر دن روزہ، ہر رات قیام، آج رات کو جاگنا پڑے، جاگنے کی رات، عبادت کی رات، اور صبح پھر لمبی تان کے سو جاتے ہیں۔ اب مجھے افطار کے وقت اٹھانا، معاذ اللہ، ظہر گئی، عصر گئی، یا پھر ظہر کے وقت اٹھانا۔ ان کا حال یہ تھا، قیام اللیل، سیام النہار، اور پھر اس کے بعد بھی اپنی حکومتی ذمہ داریاں جو ہیں وہ بھی نبھانی، اور پیغمبرانہ منصب اس کو بھی ادائیگی، اور اس کے باوجود قوم اتنا غصہ دلانے والی، اتنی ستانے والی، اور غصہ نہ کرنا، یہ ہمارے لیے بڑی دعوت فکر ہے۔ ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ ہم جہاں غصہ نہیں کرنا ہوتا وہاں کر جاتے ہیں، اور جہاں کرنا ہوتا ہے وہاں نہیں کرتے۔ بچے نے نماز میں سستی کری، غصہ نہیں کر رہے، بچے نے قرآن آج کھول کے نہیں دیکھا، غصہ نہیں کر رہے، اور دیگر معاملات میں غصہ کرنا شروع کر دیتے۔ بچے نے لباس کیا پہنا اس پر غصہ نہیں کر رہے، ایسا لباس جو کہ عریانیت ہے، چاہے بچہ ہو یا بچی، اس پر غصہ نہیں آ رہا، کیونکہ یہ تو فیشن ہے۔ زمانے میں چلے گا کیسے، چلے گی کیسے جبکہ فیشن نہیں؟ لوگ دقیانوسی فرسودہ خیالات کا مالک ہیں، اس پہ غصہ نہیں کر رہے۔ دوستوں کی گیدرنگ ہو رہی ہے، لڑکے لڑکیاں مکس گیدرنگ، اس پہ غصہ نہیں کر رہے۔
बेजा बातों पे गुस्सा करें, फिर औलाद भी ऐसा ही करेगी, नाफरमान होगी, बदजुबान बद कलाम होगी जब हम इस तरह की चीजें करेंगे। तो अगरचे ऐसा करना नहीं चाहिए, माँ बाप का दर्जा बहुत बुलंद है, लेकिन फिर भी हमें, हमारे भी तो कुछ मनसब हैं, कुछ फराइज हैं, हमें भी तो उनको अदा करना है। जब हम सही बातों पे जो कि शरा के मुनाफी हैं उस पर गुस्सा नहीं करेंगे, उनको रोक टोक नहीं करेंगे, तो आगे मामला कैसे सुधरेंगे। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। फिर अब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाकया आ रहा है आयत नंबर 87 में। और जुन्नून यानी मछली वाले, जुन्नून अरब में नून मछली को कहते हैं, मछली वाले, नून भी मछली के लिए है, मछली को समक भी कहा जाता है, दोनों लफ्ज हैं। तो मछली वाले जबकि चल पड़े थे गुस्से में भरे, फिर ख्याल किया कि हम तंगी ना डाल दें उन पर, फिर पुकारा अंधेरियों में कि नहीं है कोई पूजने के काबिल सिवा तेरे, बाकी है तेरी बेशक में बेजा करने वालों में से था। यहाँ पूरा वाकया तो हमने सूरह यूनुस में बयान कर दिया, लिहाजा वाकया बयान नहीं करेंगे, सिर्फ यहाँ आपकी दुआ का जिक्र आया है कि उन्होंने जब मछली के पेट में दुआ मांगी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तो अल्लाह पाक ने मछली के पेट से निजात अता फरमाई। तो ये जिक्र किया गया। कहते हैं ये बहरे रोम की तरफ चले थे, जब समुद्र की तरफ, और मल्लाहों ने 3 दफा, जब कश्ती मंझधार या तूफान में फंसी तो मल्लाहों ने कहा कि हम में से कोई भागा हुआ गुलाम है। तो हज़रत यूनुस ने सोचा कि ये मैं ही भागा हुआ हूँ अपने रब का, तो आपने कहा मैं कूद जाता हूँ। कहा जो भागा हुआ गुलाम वो कूदेगा तो हमारी कश्ती मंझधार या तूफान से निकल जाएगी। हज़रत यूनुस ने कूदना चाहा, मल्लाहों ने कहा ऐसा नहीं। 3 मरतबा कुरा डाली कि तीनों मरतबा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम उस कुरा में निकला। तो ये आपका ये मामला हुआ, और फिर अल्लाह ताला ने मछली के पेट से आपको निजात दी इस दुआ की बरकत से। आयत नंबर 89। और जिक्रिया ने जब पुकारा अपने रब को कि परवरदिगार मत छोड़ मुझे लावारिस, और तू सबसे बेहतर वारिस है। यानी ये दुआ जब आपने मांगी हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम ने कि या अल्लाह, और कहा मांगी, हजरत मरियम की वो मरातिब मर्तबे देख के हजरत जिक्रिया ने दुआ मांगी, मुझे ऐसी ही नेक औलाद अता फरमा। और ये दुआ आपकी जो है हजरत जिक्रिया की बड़ी मशहूर है, औलाद के लिए बहुत मुजर्रिब है जो बे औलाद हो। रब्बी तज़रनी फरदन व अंत खैरुल वारिसीन, ऐ मेरे रब मुझे अकेला ना छोड़, तू सबसे बेहतर और वारिस है, या खैर बेहतरीन वारिस देने वाला है। तो ये कहा आपने दुआ मांगी। इसी तरह हमने आपको बताया था, अगर आपको याद हो, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 6, ये भी औलाद के लिए है। अब वही रब है जो तुम्हारी माओ के पेटों में तुम्हारी सूरतें बनाता है, वो भी औलाद के लिए, वो भी कसरत से पढ़ी जाए, और ये आयत भी पढ़ी जाए जो है हजरत जिक्रिया की दुआ जो है आयत नंबर 89, ये भी औलाद के लिए है। और कहते हैं कि जब ये दुआ मांगी तो हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम की उम्र 120 बरस थी, और आपकी ज़ौजा की उम्र जो थी 99 बरस, 99, इतनी उम्र आपकी ज़ौजा की थी। अशिया नाम था आपकी ज़ौजा का, और हजरत जिक्रिया की उम्र 120 यानी 120 ईयर्स आपकी उम्र थी। तो अल्लाह ताला आयत नंबर 90 में फरमा रहा है, तो हमने उसे कबूल फरमा लिया और बख्श दिया उन्हें याहिया, और उनके लायक कर दिया उनकी बीवी को। इससे मुराद उलमाए करम बास कहते हैं लायक कर दिया, मुराद कि वो उम्र के उस हिस्से में पहुंच गई थी कि जब औरत बच्चा पैदा करने की सलाहियतें खत्म हो जाती है औरत में, तो अल्लाह फरमा रहा है उनके लायक कर दिया, यानी वापस इस काबिल कर दिया कि वो औलाद पैदा कर सके। तो बेशक ये लोग, अच्छा अब शान क्या है, दुआ की कबूलियत का यहाँ एक अजीम नुस्खा मिल रहा है। इनकी दुआएं कबूल होती है, उन लोगों के लिए ये नुस्खा दिया जा रहा है। ये लोग कौन थे? अल्लाह फरमा रहा है बेशक ये लोग जल्दी करते थे नेकियों में, युसारिऊना फिल खैरात, नेकियों में। हम नेकी का सोचते हैं, हाँ ये करेंगे, कल को ये काम करेंगे, कहीं कुछ खाना भिजवाना है, कहीं कुछ अनाज भिजवाना है, कहीं कुछ कैश भिजवाना है, कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, उसके बाद कर लेंगे, 1 महीने बाद। पता नहीं उसको जिसके घर भिजवाना है उसको अब जरूरत है। हम नेकी के कामों को टालते जाते हैं, टालते। अल्लाह फरमा रहा है इनकी दुआएं अल्लाह क्यों कबूल फरमाता है, नेक लोगों की दुआओं की कबूलियत का जो दर्जा है वो क्या है। अल्लाह फरमा रहा है ये लोग नेकियों में जल्दी करते थे। दूसरा अहम नुस्खा क्या, अब पुकारते थे हमें खुशी
خوشیوں میں بھی ہمیں بھولتے نہیں تھے، ہمیں یاد رکھتے تھے، اور کانپتے ڈرتے تھے، اور ڈرتے بھی تھے، کانپتے بھی تھے، اور ہمارے سامنے گڑ گڑاتے بھی تھے، عاجزی سے بلک بلک کے گڑ گڑا کے روتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ دعائیں مانگا کرتے تھے، تو دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ پھر آگے آیت نمبر 91، اب حضرت مریم کا ذکر آ رہا ہے، حضرت عیسیٰ کا ذکر آ رہا ہے 91 میں، اور وہ جس نے محفوظ رکھی اپنی پاک بازی تو نفخ روح فرمایا، یعنی ان میں ہم نے روح کو پھونک دیا۔ کس نے پاک بازی؟ مریم نے، سیدہ مریم نے اپنی پاک بازی رکھی تو ہم نے روح پھونکی ان میں، اور بنا دیا انہیں اور ان کے بیٹے کو نشانی سارے جہان والوں کے لیے، کہ یہ میری نشانی ہے کہ میں نے ان کو فطرت سے ہٹ کر ان کی پیدائش ہوئی، تو ہم نے نشانی بنا دیا تمام جہان والوں کے لیے۔ 92 اب ذکر آ رہا ہے آیت نمبر 92 میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، نہیں 96 ہے، آیت نمبر 96، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے حتی اذا فتحت یاجوج وماجوج وهم من کل حدب ینسلون، یہاں تک کہ جب کھولے جائیں گے یاجوج اور ماجوج، اور وہ ہر بلندی سے یوں آئیں گے ڈھلکے ہوئے، جیسے ڈھلکتے ہوئے، اس طرح پانی بلندی سے تیزی سے گرتا ہوا آتا ہے، اس طرح ہر بلندی سے تمہیں گول کے گول ان کے بہت بڑے بڑے لشکر آ رہے ہوں گے، ہر بلندی سے، کہا جا رہا ہے یہاں تک کہ جب وہ آ جائیں گے یاجوج اور ماجوج قیامت کے قریب، ان کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ ہم نے کہا قریب آیا سچا وعدہ، تو جبھی آنکھیں پھٹ کر رہ جائیں گی کافروں کی، اور کہیں گے ہائے ہماری خرابی، بے شک ہم تو غفلت میں تھے، مگر ہم بلکہ ہم ظالموں میں سے تھے۔ یہ کافر لوگ اس وقت کہیں گے۔ اللہ فرماتا ہے اس میں ایک آخر آیات میں بڑی اہم آیت آئی۔ اب سارے انبیاء کرام کا میں نے شروع میں بتایا تھا 18 نبیوں کا ذکر ہے، ان کے نام مذکور ہیں۔ اب سب کے بعد آیت نمبر 107 یعنی 107 آیت میں اللہ فرماتا ہے سب واقعات کا ذکر کر کے، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اور نہیں بھیجا مگر رحمت بنا کر سارے جہان کے لیے۔ اللہ کیا فرما رہا ہے؟ ہم نے آپ کو بھیجا مگر رحمت سارے جہان کے لیے۔ اب سارے جہان کے لیے رحمت، آپ کا وجود مسعود سارے جہان کے لیے رحمت ہے۔ اس آیت کا ذکر آ گیا۔ یہاں ہمارے تقریباً تمام مضامین جو تھے خلاصے کے ساتھ آپ کی خدمت میں ہم نے عرض کیے۔ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصدق اللہ العظیم۔